आगे नहीं जी पता है मुझे प्रिविलेज मैंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे इजाजत दी है, प्रिविलेज मोशन पे नहीं दी। क्यों नहीं दूं? ये गुंडा नहीं करने देंगे मीर तरीन और शाह महमूद कुरैशी को। ये लीड कर रहे हैं तमीजी के तूफान को। इनका लीडर भी बदतमीज है और ये भी उसके पैरोकार बन गए हैं। एक सेकंड सर जी, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन कल बात करेंगे जी, अभी आप एडजस्ट करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कौमी असेंबली का ये इजलास मुझे पिछले और उससे पिछले इजलास की बड़ी याद दिलाता रहा जब ये मनाजिर देखे। इससे पहले आपको याद होगा 90 की दहाई का बड़ा जिक्र किया जाता है। जब ये इजलास होता था लोगों के ऊपर चादरें फेंकी जाती थी। ये पीपल्स पार्टी के एक इजलास की कहानी है जो आप अभी स्क्रीन पे, मेरा ख्याल है ये जो आप स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, पीपल्स पार्टी के एक इजलास की कहानी है, जिसमें मैं अभी आपको थोड़ी देर में हम आपको दिखाएंगे इस इजलास के बारे में भी कि जो आज की असेंबली में नजर आ रहा था उस असेंबली में भी कुछ ऐसे ही मनाजिर नजर आ रहे थे। मेरे साथ शाजिया मरी साहबा मौजूद हैं। शाजिया भाई भी बहुत शुक्रिया आपका। जावेद हाशमी साहब हमारे साथ मौजूद हैं मुल्तान से। हाशमी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। शाह महमूद कुरैशी साहब कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे भी बात करेंगे। शाजिया भाई, ये क्या हो रहा था असेंबली के अंदर जिसको बहुत ज्यादा गुस्सा कर रहे थे उस पर साद रफीक साहब? शुक्रिया काशी साहब। एक जमहूरी तरीका है, मैं समझती हूँ कि जिस तरीके से आपने बताया है माजी में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जब वफाकी हुकूमत थी और फैसल करीम कुंडी साहब मैं देख रही थी आपकी एक फुटेज में मुख्तसर नजर आए, और एहतजाज का जो तरीका था उस वक्त नवाज लीग का वो तो बहुत ही मुख्तलिफ हुआ करता था। और बाकायदा मिनिस्टर जहां बात कर रहे हैं उनको घेर लिया करते थे और उनके कुछ ऐसे अशखास थे जिनको टास्क दी जाती थी। तो ये ऑपोजिशन का तरीकेकार होता है। मुझे याद है ये फुटेज में उस तब मैं कौमी असेंबली में खुद मौजूद था। एहसन इकबाल साहब एक रोटी पुरानी सूखी हुई लेके उन्होंने वजीर आजम साहब के सामने रखी। तो ऐसे थे कि जिनके ऑप्टिक्स ऐसे होते थे कि जो बाकायदा जो है वो समझाए बुझाए होते थे और प्लान्ड हुआ करते थे, लेकिन उस पर भी गवर्नमेंट का रवैया जो था वो बड़ा मैच्योर था। गवर्नमेंट को ऐसे रिएक्शंस नहीं दिखाने चाहिए। और खास तौर पे आज क्योंकि प्रिविलेज मोशन वजीर आजम साहब के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अरकान ने मूव किया था, खुर्शीद शाह साहब ने उस पर बात की और इशू ये था कि चूंकि उनकी एक पार्लियामेंट की स्पीच थी जो उन्होंने पैनामा के हवाले से ऑपोजिशन के सवालात का जवाब देने की जो एक जुस्तजू की थी और उसमें भी कई सवालात खड़े हुए थे, वो बयान उनका अदालत में जाकर उनके वकील ने ये फरमाया कि सियासी बयान है और इतनी हकारत से कि सियासी बयान है। इसका मतलब क्या हुआ? तो खुर्शीद शाह साहब ने आज यही बात की कि ये पार्लियामेंट जो सॉवरन है, जो सुप्रीम है, जिसके लिए हमने बहैसियत जमहूरी कारकुन कुर्बानी दी है, जेलों में गए हैं, फांसी पे लटके हैं, कोड़े खाए हैं, जिलावतनियां काटी हैं, कितना कुछ झेला है, अगर इस सॉवरन इदारे के लिए आप कहते हैं और बड़ा एक मलाइनिंग टोन में आप कहते हैं कि वो सियासी बात है, विच मीन्स कि गाली हो गई सियासत करना या सियासी होना, उसे उन्होंने बहुत महसूस किया और ऑपोजिशन, जॉइंट ऑपोजिशन का जो एक रद्द अमल था वो पेश किया। अब उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब बात करना चाहते थे, 5 मिनट कर लेते, 10 मिनट कर लेते ज्यादा से ज्यादा। तो मेरा ख्याल है गवर्नमेंट को इस वक्त जो है वो आप हुकूमत पे डालेंगे सारा, वो आपको डाल रहे हैं, ऑपोजिशन पे डाल रहे हैं। मैंने हुकूमत आपको क्या पैगाम भेजा उन्होंने? मैं हुक्म भी नहीं डालूंगी, मैं कहूंगी कि कस्टोडियन ऑफ द हाउस। आपको पैगाम क्या भेजा? खराब नहीं होता अगर 5 मिनट कुरैशी साहब बात कर लेते। क्या पैगाम भेजा था आपको आपकी सीट पर हुकूमत ने? वो हमें धमकियां मिल रही थी कि जी आप अगर, क्योंकि देखिए जो ऑपोजिशन का एक राइट है, प्रोटेस्ट, जैसे मैंने कहा, एक जमहूरी राइट है
اور آپ کے پاس بھی دیگر جو مہمان ہیں سینئر سیزن پارلیمنٹیرین سے، سب کو پتا ہے کہ ایک رائٹ ہوتا ہے. ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے کہ جس پہ آپ جو ہے وہ اس طرح کی دھمکیاں دیں. ہمیں دھمکیاں یہ تھی کہ آپ نعرے لگائیں گے، ہم بھی نعرے لگائیں گے، ہم بھی آپ کے خلاف بولیں گے. زرداری صاحب کے خلاف نعرے بازی. تو میں نے کہا جی آپ کب نہیں بولتے، آپ کب چپ ہوئے؟ آپ تو ہمیشہ بولتے ہیں. ہم تھوڑا زور سے بولنا شروع ہو جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ یہ رویہ مناسب نہیں ہے. میں ہاشمی صاحب سے پوچھ لوں اس رویے کے بارے میں. ہاشمی صاحب، ایک اسمبلی ہے، اس اسمبلی میں ایک وزیر اعظم پاکستان ہے میاں محمد نواز شریف صاحب. ان پر ایک الزام لگا، انہوں نے اسی فورم کا انتخاب کیا. یہ بات اگر آپ حکومت کے یا یہ جو ڈیموکریٹس ہیں ہمارے ملک کے، ان کے منہ سے سنیں، بار بار کہتے ہیں یہی فورم ہے، یہاں پر مسائل حل ہونے چاہیے، یہ جگہ ہے جہاں پر پارلیمنٹیرینز کو اپنا میٹل دکھانا ہوتا ہے. لیکن یہاں پر کی گئی تقریر اور جو سپریم کورٹ میں جواب دیتے ہیں اس میں تضاد کی وجہ پوچھی. جج صاحب نے کہا آپ کے وزیر اعظم نے اسمبلی کے فلور پر کہا تھا کہ میرے پاس دستاویز اور ثبوت موجود ہے، میں دوں گا اسمبلی کورٹ میں. تو انہوں نے کہا جی وہ سیاسی بیان تھا. یہاں سے یہ سارا معاملہ شروع ہوا کہ اس پارلیمنٹ کا تقدس مجروح ہوا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ سیاست ہے، ساری پولیٹیکل گیمکری ہے، پولیٹیکل گیم پلینگ ہے، ہو رہی ہے؟ ہونے دیں. کاشف، یہ جو ایک تو یہ جو ہنگامہ ہوا ہے یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. اگر اسپیکر کے گراؤ بھی ہوا ہے تو یہ ہوتا رہا ہے اور ہر اسمبلی میں ہوا ہے. یہ نہیں کہ نواز شریف والوں نے پیپل پارٹی سے کیا، اس سے پہلے بھی ضیاء اللہ کی تقریر میں ہم 10 آدمی کھڑے ہو گئے تھے. لیکن ہاشمی صاحب ہم نے تو 90 کی سیاست چھوڑ دی تھی، ہم نے تو 90 کی سیاست دفن کر دی تھی. ہم تو کہہ رہے تھے ہم تو نئی صدی میں آ گئے ہیں. یہاں پر سیاست کے تقاضے بدل رہے تھے، یہ تو پھر پرانی سیاست ہے. میں وہی بات عرض کر رہا ہوں کاشف صاحب، میں وہی بات عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو کچھ پوزیشن کر رہی ہے یہ کوئی ایسی غلط بات نہیں ہوئی. اور آپ کہیں کہ 90 کے دنیا کی پوری اسمبلیوں میں آج بھی اس سے زیادہ سخت باتیں ہو رہی ہیں، وہ ہونی نہیں چاہیے. چلے سر میں ذرا کہتا ہوں، کیا اپوزیشن نے ٹھیک کیا یا غلط کیا؟ ہاشمی صاحب اس کا جواب دیں. چلے میں سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن نے بھی اپنے مطالبات کو، اپنے ایشو کو، میں بلکہ ایک بات آپ سے عرض کروں، تحریک انصاف نے صحیح طریقے پہ فورمز کو استعمال نہیں کیا. انہوں نے جب سپریم کورٹ کی ضرورت تھی تو وہ اسمبلی کے اندر ٹی آر او بنا رہے تھے. جب ٹی آر او سیٹے تو پھر شہر بند کرنے کی باتیں کی. اب اگلا سال شروع ہو رہا ہے الیکشن کا، اور اس کے لیے آپ کہیں گے کہ یہ اسمبلی تحریک استحقاق کے ذریعے وزیر اعظم کو مجرم ٹھہرائے گی تو نہیں ٹھہرائے گی. سر تو پھر اس اگر اسمبلی بنتے بھی ہوں تو نہیں ٹھہرائے گی. یہی تو مسئلہ ہے سر، اگر بنتے ہوں گے نہیں ٹھہرائے گی تو پھر اس اسمبلی کو پھر وہ ڈیموکریٹک پرنسپلز کے تحت نہ پیمانہ رکھے نا. اس کو رکھیں یہ ایک ایسا فورم ہے جہاں پہ میرے پاس اکثریت ہے، میرا جو دل کرے گا میں کروں گا. پھر تو اس کو ایسا فورم رکھیں تو چھوڑ دینا اس کو، لعنت بھیجنا. جو ہم کہتے ہیں ہمارے پاس رائج ہے، اس ڈیموکریسی میں ہم بڑے سلیکٹیو ہیں. سوال یہ پھر یہ نہ کہنا کہ ہمارا ملک جمہوریت ہم لے آئے ہیں، ہم یہ کر دیں گے. کہیں کہ میرا جو مرضی، میرا جو دل کرے گا میں کروں گا. برائے مہربانی اگر میں غلط کروں گا تو میرے پاس نہ بنے، میں کروں گا. یہ بات نہیں کاشف صاحب، یہ بات ایسے نہیں ہے. سر کر تو یہی رہے ہیں نا، اس طریقے سے جی ہو تو یہی رہا ہے. کیسے وزیر اعظم پاکستان اسمبلی کے فلور پر غلط بیانی کر سکتے ہیں؟ سر مجھے تو سیاسی تقریر کا اور کوئی مطلب نہیں سمجھ نہیں آیا. نہیں، میں اسمبلی کا سنیں، اسمبلیوں میں اسی سال میں دنیا بھر کے اسمبلیوں میں جو کشتیاں، لڑائیاں، جنگیں ہوئی ہیں، اور جو مدرہ پارلیمنٹ کے اندر ہوا ہے کہ ساری کی ساری اسمبلی سوئی پڑی ہے، ساری کے سارے چینل پہ لگے ہوئے ہیں اپنے. یہ بات نہ کریں. اس میں سے جو اپوزیشن نے آج کیا ٹھیک کیا ہے. یہ ان کا حق بھی ہے، اپنی آواز کو بلند کرنا ان کا حق ہے. جہاں تک میں عرض کر رہا تھا کہ یہ اگلا الیکشن ایئر اب شروع ہو گیا ہے، تو اس لیے
आप ये समझें कि ये इंतहाई एहतराम से एक दूसरे को बर्दाश्त करके हर की बात को वही जमहूरियत होगी, नहीं। इलेक्शन साल में ये हमारे सबके जो जहाँ पे बैठा है उसकी आवाज तेज भी होगी, गर्म भी होगी, लेकिन असल मसला तो इश्यूज का ना, ये तो आई लव पॉलिटिक्स हाशमी साहब। मेरा ख्याल है जब भी मुझे ये चीजें देखने को मिलती है, मुझे लगता है शाह महमूद कुरैशी साहब भी मेरे साथ मौजूद है, मैं जरा उनका भी जवाब ले लूं। उस पर थोड़ा सा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो लेट हो गए कि यही पॉलिटिक्स है। और मुझे बड़ा खुशी होती है जब एक लाइवली पॉलिटिक्स का माहौल नजर आता है, तकरीरें होती हैं, सियासतदान सड़क पर होता है या किसी इश्यूज के पीछे सब। ये तो ये जमहूरियत है, जिंदा है शाह साहब, और जिंदा रहनी चाहिए। यही एक फोरम है, यही एक तरीकाकार है पूरी दुनिया में जिसने डिलीवर किया है। उसके अलावा कोई तरीका अभी तक डिलीवर नहीं कर सका दुनिया का। तो ये एक चीज तो हम मान लें सारे। सवाल ये है कि उस जमहूरियत के लिए एक असेंबली है, एक पार्लियामेंट है, उस पार्लियामान के अंदर उसके अपने कुछ तकाजे हैं, क्या वो पूरे कर रही है अपने तकाजे? क्या इस फोरम के ऊपर खड़े होकर कोई ताकतवर वजीर आजम एहतसाब उसका हो सकता है, अकाउंटेबल है, जवाबदेह है इस फोरम को? शाह जी, मैं हाल शाह साहब हमारे साथ मौजूद है, मैं एक ब्रेक लेता हूं, ब्रेक के बाद एक और मैं खूबसूरत बात आपको बता दूं पार्लियामेंट के हवाले से कि पार्लियामेंट में कही गई बात और पार्लियामेंट की जो दस्तावेज जो आप डॉक्यूमेंट जमा कराते हैं, इस तरह की पब्लिकेशंस, वो किसी कोर्ट ऑफ लॉ में चैलेंज नहीं हो सकते। ये पार्लियामेंट की आपको स्ट्रेंथ का मैं अंदाजा दे रही हूं, जिस पर कि आज खुर्शीद शाह साहब ने एलैबोरेट किया है। और आप जवाब दे नहीं है आर्टिकल 89 और 69, वन ऑफ दीस 89 आर्टिकल के तहत प्रोबेबली कि प्रोटेक्टेड है बातचीत जो आपकी असेंबली के अंदर है। इम्यूनिटी हासिल है आपको एज अ मेंबर टू से व्हाटएवर, ये चैलेंज नहीं होगा इन एनी कोर्ट ऑफ लॉ। और उसका मतलब ये नहीं है कि आप अपनी मर्जी का जवाब दें, फिर भी आपको बात ठीक करनी पड़ेगी। सवाल शुरू वहां से होता है। लेकिन सियासी बात क्या है? हमारा एतराज ये है कि फिर ये अगर सियासी बयान का मतलब ये है कि ये गलत बयानी थी, तो फिर जितनी स्टेटमेंट्स दी गई हैं एज लीडर ऑफ द हाउस या प्राइम मिनिस्टर, उनका अब क्या बनेगा? तो ये भी एक सवाल उठता है। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद जरा इसी चीज पे मुझे बताइएगा कि अगर प्रोटेक्टेड है, इतना ऑनर है बीइंग अ मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, फिर इन चीजों का कोई ना कोई रास्ता तो निकालना पड़ेगा। जमहूरियत नाम की ना रखें, काम की जमहूरियत रखें, वो ही फायदा देगी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। शाह जी, साद रफीक साहब आपको कह रहे थे आप लीड कर रहे हैं इस सारी तूफान बदतमीजी को। देखिए, नादान दोस्त जो होते हैं ना, वो दाना दुश्मन से ज्यादा खतरनाक होते हैं। आज हुकूमती वुज़रा ने नादानी का सबूत दिया। हुआ क्या, देखिए, प्रिविलेज मोशन मूव हुए दो, एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से और एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। ठीक है, खुर्शीद शाह साहब कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है, उनको मौका दिया गया, उन्होंने बात की और उन्होंने दुरुस्त बात की। और उसके बाद मुझे फ्लोर मिलना चाहिए था असूलन, क्योंकि 20 मेंबरान कौमी असम्बली ने मेरे साथ वो एक तरीके इस्तेहकाक मूव की थी। मैं क्या करता, 10 या 15 मिनट बात करता। साहब ने झूठ बोला नहीं तो मैं देखो ना, तो वो खुर्शीद शाह साहब ने जो वो बहुत बात तो कर दी थी ना, तो कौन सा कयामत आ गई थी, कौन सा आसमान गिर गया था। ठीक है ना, मुझसे इन्होंने फ्लोर नहीं दिया। अब क्यों नहीं दिया, ये सोचने वाली बात है। मैं काशिफ आपके प्रोग्राम में कह रहा हूं, ये एक डिजाइन्ड हिकमत अमली थी। स्पीकर की इस चेंबर में एक मीटिंग हुई जिसमें वजीर कानून और साद रफीक साहब खामोशी से मिले बिजनेस एडवाइजरी कमेटी से पहले, और उन्होंने तय कर लिया कि तहरीक इंसाफ को हमने मौका नहीं देना। ये तय हो गया। बिजनेस एडवाइजरी कमेटी हुई, उसमें नवीद कमर साहब गए, शिरीन मजारी गई, और हमने कहा कि देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है और हमने इसको रेज करना है। और पीपल्स पार्टी ने, तहरीक इंसाफ ने एक मुत्तफिका लाएमल अडॉप्ट किया और हमने कहा हम लेंगे, और स्पीकर ने उस पर ऑब्जेक्ट नहीं किया। ही वॉज अवेयर कि हमने टेकअप करना है। खुर्शीद शाह बात करेंगे और फिर शाह महमूद बात करेंगे, और फिर हुकूमत को पूरा मौका था अपना जवाब देती। उन्होंने ऐसा नहीं किया। एक, हमें ये एतराज। दूसरा, आप रूलिंग दे देते हैं अपने चेंबर में छुप के,
पर्दे में बुर्का पहनकर, अगर आप स्पीकर हैं और आप समझते हैं कि आप हमारी वो सर वो तो नून लीग के स्पीकर हैं, मानते हैं, वो तो कह चुके हैं, खुलेआम कह चुके हैं। देखिए अर्ज ये है, वो कहते हैं आप उनसे इंडिपेंडेंस क्यों मांगते हैं? वो कहते हैं मैं न्यूट्रल हूं, मैं कस्टोडियन हूं। उन्होंने क्या बात कर रही है? उन्होंने तकरीर, एक जलसे में तकरीर में कहा कि मैं तो मुस्लिम लीग। अच्छा ऐसे करें, अच्छा ऐसे करें, अपना काशिफ कल ऐसे करें, कल ऐवान है ना, कल स्पीकर साहब यही स्टेटमेंट दे दें कि मैं नून लीग का स्पीकर हूं। उन्होंने, आपने देखा नहीं लौट के कल दे देना, अपने हल्के में कहा था मैं पहले नून लीग का करूं, स्पीकर बाद में हूं। नहीं वो तो इलेक्शन था ना, आज कल वो कह दे। नहीं सर उस इलेक्शन में नहीं, काशिफ ये अभी को अच्छा मैं कहता हूं कल इसको दोहरा दें स्पीकर साहब, कल दोहरा दें और फिर देखें हाउस कैसे चलता है। अगर ये कस्टोडियन हाउस के हैं और कस्टोडियन बायस हो जाए, ठीक है, वो रेफरी का रोल प्ले ना करे, वो रूल्स को मतलब है ट्विस्टेड डिस्टॉर्टेड तरीके से इंप्लीमेंट करे, वो फेवरेट्स करे अपने, ये मुमकिन नहीं है। ये ऐवान कैसे चलेगा? ये ऐवान चल ही नहीं सकता। इनकी गलत फहमी है कि हम इसको ऐवान को चलने देंगे। आज हमने जो स्टैंड लिया बिल्कुल सही स्टैंड लिया। आज तो मुझे वो जो आमराना दौर में हुआ करता था ना, आज वो झलक नजर आई। मुझे तो दिखाई दे रहा था कि वो पिछला दौर है, फौजी हुकूमत है और हम पूरे एहतजाज कर रहे हैं। आज हमें जमहूरियत के नाम पर एक आमराना ज़हनियत का अमली मुजाहरा दिखाई दिया। जमहूरी दौर का एहतजाज जो वो मैं आपको दिखा देता हूं। आप ये पिछले जमहूरी लोग बर्दाश्त किया आप उस वक्त पीपल्स पार्टी में थे शादी, आपको याद होगा जब मुस्लिम लीग नून ने घेराव किया था पूरा, ये देखिए ये लड़ाई, आपको याद होगा कि यहाँ पर झगड़ा शुरू हो गया था असेंबली के अंदर। जी नून वाले हैं, ये शायद खान साहब थे, ये लड़ाई शुरू हो गई थी इधर, ये पिंडी के एमएनए इनके शकील अवान साहब जी, और ये झगड़ा शुरू हो गया था वहां पे जी। और ये आपको याद है रोटी ऐसे इकबाल साहब ने आगे दी, तो काशिफ गुंडागर्दी और पार्लियामेंट के खिलाफ साजिश। काशिफ इनके पास कहने को कुछ नहीं है। पहले इन्होंने कहा तहरीक इंसाफ मुल्क में मार्शल लॉ लगवाना चाहती है। व्हाट नॉनसेंस, हम मार्शल लॉ क्यों लगवाना चाहेंगे? हम डेमोक्रेट्स हैं, हम इलेक्ट होके आए हैं, हम अपनी पार्लियामेंट को क्यों नुकसान पहुंचाएंगे? जब उनको वो जवाब ना मिला, अब पार्लियामेंट के खिलाफ साजिश हो रही है। पार्लियामेंट के खिलाफ हम साजिश नहीं कर रहे हैं, पार्लियामेंट के खिलाफ मिन्नतें कर रहे हैं कि बैठ जाओ भाई, आराम से बैठ जाओ। ये हो रहा है, कोई तकरीर नहीं की जा रही है वहां पे इन रिएक्शन टू पार्लियामेंट के खिलाफ ये सरकारी चमचे कर रहे हैं, ये सरकारी चमचे, ये जो वजारतों के लिए जो टिकटों के ख्वाहिशमंद चमचे जो है ना, ये कर रहे हैं पार्लियामेंट के खिलाफ साजिश। हम नहीं कर रहे, हम अपना हक मांग रहे हैं। हमारी इस्तेहकाक मजरू है, कौम से झूठ बोला गया, पार्लियामेंट से झूठ बोला गया और हम इसको रेज नहीं कर सकते। ये मेरा राइट है रेज करना। हाशमी साहब, आप शाह साहब से इत्तेफाक करते हैं कि ये जो पुराना दौर कहते थे मार्शल लॉ का दौर है, उसमें होता था, ये आप इनके आर्गुमेंट से इत्तेफाक करते हैं? ये जमहूरियत में मौका मिलना चाहिए ऑपोजिशन को? आज के लिहाज से जो बात शामूल साहब कर रहे हैं वो बिल्कुल हकीकत पर मबनी है और इनका राइट था। आपने ये जो हमारी जो स्पीकर होता है वो कस्टोडियन ऑफ द हाउस होता है। ये कभी वो कहता भी नहीं कि मैं, अगर कहते हैं तो गलत कहते हैं कि मैं नून का स्पीकर हूं। यहाँ उन्होंने एक जिस टाइम मियां साहब की बात है, अगर हम खबर निकाल सके प्लीज, अगर वो अखबारी खबर की कटिंग भी हम चला सके, मैं आपको दिखा दूं। मुझे पता है, मैं याद कर रहा हूं कि जो तहरीक इस्तेहकाक पेश करने वाला होता है उसका बोलने का हक होता है। ये वरना हाउस नहीं चलेगा। मैं याद कर रहा था काशिफ साहब, ये सफोकेशन की जो फजा पैदा की जा रही है, ये इस असेंबली को, मैं बाकी तो जो चीज़ें चलती रहेगी, लेकिन इलेक्शन सर पे आ चुका है। वो उससे पहले अगर असेंबली को बासमूद तरीके से साल में गुजार दें, ये हुकूमत की जिम्मेदारी भी है, स्पीकर की जिम्मेदारी भी इससे ज़्यादा है कि वो बर्दाश्त करे, सही बातों को सुने, गलत बातों को भी सुने। अगर नहीं करेंगे तो ये नुकसान होगा उनका भी और पार्लिमानी निज़ाम का भी नुकसान होगा। लेकिन ये इतनी गुस्सा क्यों है हुकूमत में? मुझे तो मैं तो ये इजलास की प्रोसीडिंग्स देखकर मुझे परेशानी हो रही है, ये गुस्से में क्यों है? मैं काशिफ यही समझने से कासिर हूं कि गवर्नमेंट इस तरह रिएक्ट नहीं किया करती। गवर्नमेंट का रिएक्शन जो है वो बड़ा एक मैच्योर, एक ठंडा, बिकॉज दे आर सिटिंग इन द पोजीशन ऑफ अथॉरिटी।
पोजीशन ऑफ पावर। देखिए मिनिस्टर के पास तो पॉलिसी स्टेटमेंट देने के भी एक रूल है, मिनिस्टर को खड़ा होकर पॉलिसी स्टेटमेंट दे सकता है। स्पीकर साहब को सुन ले जरा। अच्छा मिल गई आपको कोई जी, फुटेज, चले सुनाए। बाहर मैं मुस्लिम लीग नून का पहले हूँ, स्पीकर मैं नेशनल असेंबली में होता हूँ, तो यहाँ जो बात करता हूँ वो भी जरा रुक के करता हूँ, जितनी वो करते हैं उतनी नहीं करता। जितनी वो करते उतनी नहीं करता, लेकिन मैं बाहर नून लिखा, हालांकि स्पीकर स्पीकर है, स्पीकर पॉलिटिक्स नहीं करता। बर्तानिया की पॉलिटिक्स में स्पीकर के खिलाफ कैंडिडेट नहीं खड़ा किया जाता, क्योंकि ये अपने हल्के में नहीं जा सकता, ये सियासत नहीं कर सकते। और उसकी वजह होती है ना, जब आप कस्टोडियन हाउस के हैं, आप प्रोटेक्ट करें पूरे हाउस को। देखिए माइनॉरिटी तो फिर कभी एग्जिस्ट ही ना करे ना, माइनॉरिटी सिर्फ स्पीकर के आसरे एग्जिस्ट करती है किसी भी पार्लियामेंट के अंदर, एंड दैट इज द नॉर्म। वजह होती है, एक वजह होती है। मैं तो खुद बड़ी हैरान हूं कि आपने ये फुटेज निकाला। घबराए हुए हैं, नर्वस हैं, पैनिक किए हुए हैं, हाथ पांव फूल चुके हैं इन्हें। अब तो हमारे 4 मुतालबात भी इनको बहुत डरा रहे हैं। अभी तो एक सड़कों पे है, दूसरा सड़कों पे आ गया, तो क्या कर। वैसे एतजाज साहब मौजूद, मैं सिर्फ इतना जानना चाहता हूं क्या ये मामला सब जुडिस है या नहीं। एतजाज साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर ये सब जुडिस मामला है, स्पीकर तो उस पर बात करने नहीं दे रहे, क्या ये मामला सब जुडिस है? अभी भी बेंच नहीं है। हरगिज़ सब जुडिस नहीं है सर, केस तो सुप्रीम कोर्ट में है ना। सुप्रीम कोर्ट में एक दूसरा मसला चल रहा है, उसका मसला प्रिविलेज ऑफ पार्लियामेंट, ब्रीच ऑफ प्रिविलेज तो सुप्रीम कोर्ट नहीं डिसाइड कर रही। सुप्रीम कोर्ट अगर डिसाइड कर रही हो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज ऑफ द हाउस, पूरे हाउस की प्रिविलेज इसमें अफेक्ट हुई है, और ब्रीच ऑफ प्रिविलेज बड़ी सिंपल है कि मियां नवाज शरीफ ने एक बयान दिया है फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट में, उसको उनके वकील ने कहा है कि वो सब झूठ था, वो लफ्ज सियासी इस्तेमाल किया है जिससे सियासियों को भी तकलीफ पहुंचेगी, क्योंकि सियासी के से ये मुराद तो नहीं लेनी चाहिए कि झूठ है, पर उन्होंने ये वहाँ बेसिकली ये कहा है कि जो मियां नवाज शरीफ ने पार्लियामेंट में कहा वो झूठ है। अब अगर उनका वकील ये कहता है तो ये ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का केस तो बनता ही बनता है। इसमें सुप्रीम कोर्ट में किस तरह ये सब जुडिस हो गया। और सर स्पीकर का काम क्या है इसके ऊपर? अब जबकि तरीके इस्तेकाक शादी की आई है, उस पर क्या करना चाहिए स्पीकर को? मेरी बात सुने, सुप्रीम कोर्ट में ये किस तरह सब जुडिस हो सकता था अगर इस पे बहस होती और इस बात पे हाउस, फर्ज कीजिए हाउस सारा डिसाइड करता कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने झूठ बोला है और उसको 7 दिन के लिए एक्सक्लूड करना चाहिए फ्रॉम द हाउस या महीने के लिए, और वो रिट में चले जाते उसके खिलाफ, और फिर उस रिट पे वो ये सब जुडिस होता, और फिर उस मरहले पे उसके बाद हाउस में कोई डिबेट करना चाहता कि जी इस पे डिबेट करें, तो फिर स्पीकर सही मानों में कहता कि वेदर देयर हैज बीन अ ब्रीच ऑफ प्रिविलेज और नॉट, दिस मैटर इज सब जुडिस। अभी कहाँ से सब जुडिस? सवाल हाउस के सामने ये है कि क्या हमारे सामने इन्होंने झूठ बोल के हमारा प्रिविलेज, हमारा इस्तेकाक मजरू किया है तो शादी करना, एतजाज साहब करना क्या चाहिए स्पीकर को ऐसे टाइम पर, अब जबकि शादी ने इस्तेकाक तरीके से? कौन सी अदालत में ये सब जुडिस है? ये सवाल है, किस अदालत में ये सवाल है कि नेशनल असेंबली का प्रिविलेज ब्रीच हुआ है या नहीं हुआ? सो बिल्कुल ये सब जुडिस नहीं है इशू, और इस पे स्पीकर ने गलत रूलिंग दी है और उसके खिलाफ एहतजाज बिल्कुल जायज था। बहुत शुक्रिया एतजाज हसन साहब, बिल्कुल जायज एहतजाज था, ये मामला सब जुडिस नहीं है। करना क्या चाहिए था स्पीकर साहब को, ये बताएं। स्पीकर अब ये तरीके इस्तेकाक की बात कर, आपने पेश कर दी, अब आप तकरीर करते। देखिए ना, हमें मौका देना चाहिए था बात करने का, मुझे मौका देना चाहिए था बात करने का, मैं अपनी जमात का नुक्ता नजर वहां पेश करता, ठीक है। उसके बाद हुकूमत को फ्लोर देते, हुकूमत उस प्रिविलेज मोशन को या कहती एक्सेप्ट करती, या कहती कि रिजेक्ट करती, या कहते इसको रेफर कर दिया जाए टू दी प्रिविलेज कमेटी,
ٹھیک ہے نا, اسٹینڈنگ کمیٹی جو ہے وہ اس کو کنسیڈر کرے, کنسیڈر کر کے بعد اپنی رپورٹ دے, ٹھیک ہے نا. انہوں نے تو وہ ساری کاروائی کی ہی نہیں, انہوں نے تو ریجیکٹ کر دی نا. انہوں نے تو کہا کہ میں نے اپنے چیمبر میں اس کو کل کر دیا, اور میں نے خورشید شاہ صاحب کو پریولیج موشن پر نہیں پوائنٹ آف آرڈر پہ بات کرنے کا موقع دیا. اگر خورشید شاہ صاحب کو پوائنٹ آف آرڈر پہ موقع دیا جاتا ہے تو مجھے کیوں نہیں دیا جاتا؟ جی, ان کا استحقاق اور میرے استحقاق میں فرق کیا ہے؟ آپ کا بھی اور موشن آپ کی طرف سے آیا, میرا موشن بھائی طرف سے آیا ہوا ہے. ہم نے تو ایڈجرنمنٹ موشن بھی پیش کیا تھا کہ یہ معاملہ اتنا اہم ہے کہ معمول کی کاروائی کو معطل کر کے اس پر بات کی جائے, ٹھیک ہے. پھر ہم نے کہا چلیے انہوں نے اگر پریولیج کو لے لیا ہے تو ہم اس کو ٹیک اپ کر لیتے ہیں. لیکن آج حکومت نے اپنی بوکھلاہٹ, اپنی ناتجربہ کاری اور اپنی خوشامدانہ رویے کی انتہا کر دی. اب آپ کو لیگل ویو تو مل گیا اعتزاز صاحب, تو میں نے آپ کو پہلے بھی یہ کہا تھا کہ جو پریمس بلڈ کیا تھا خورشید شاہ صاحب نے وہ یہی تھا کہ اس اسمبلی کا جو سینکٹیٹی ہے, یہ سوورن ادارہ ہے, اس کو آپ نے عدالت کے اندر اس بیان کے ذریعے افینڈ کیا ہے. This was not a sub judice matter. شاہ جی پھر یہ اس کے پیچھے چھپ رہے تھے, اسپیکر صاحب کے پاس ایک ہی آپشن تھا, پھر اس کو سب جوڈس کہہ کے اس کے اوپر نہ بات کرنی تھی. دیکھیے وہ چھپ رہے تھے, ان کے پاس کہنے کو کچھ ہے ہی نہیں. کاشف جی آپ سپریم کورٹ کی کاروائی کو دیکھ لیں, ان کے وکیل کے موقف کو دیکھ لیں. آپ موجود تھے, آپ کو ڈائس پہ کیوں نہیں بلایا؟ آپ سے نہیں پوچھا, آپ کو چیف جسٹس نے بلایا, نام لے کے بلایا, آپ پوڈیم پر آئے اور آپ نے بات کی. اب سوال یہ ہے, سلمان بٹ صاحب کو کہنے کو کچھ تھا ہی نہیں. انہوں نے کہا میرے پاس ہے ہی کچھ نہیں, میرے پاس ایویڈنس نہیں ہے, پرچیوں پہ کاروبار ہوتا تھا, میں کیا کہوں. انہوں نے کہا یہ کیا, انہوں نے کہا جی, پھر انہوں نے کیا بیان دیا فلورا ہاؤس پہ. انہوں نے کہا جی میں اب کیا کہہ سکتا ہوں, یہ تو سیاسی بیان ہوتے ہیں. یہ سیاسی بیان ہے, یہ کوئی بات ہے؟ اٹارنی جنرل رہا ہو, ایک شخص جو اٹارنی جنرل رہا ہو, ٹھیک ہے, اور خورشید شاہ صاحب نے صحیح کہا, جو وکیل ہوتا ہے وہ اپنی طرف سے بات نہیں کر سکتا, کلائنٹ کا موقف پیش کر رہا ہوتا ہے نا. ہاشمی صاحب یہ سیاسی بیان کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ کا وکیل آپ کی کسی تقریر کا حوالہ دے, کورٹ کہے کہ آپ کے موکل نے, حکارت سے کہنا کہ سیاسی بیان, کورٹ نے یہ کہا کہ آپ کے موکل نے یعنی وزیر اعظم پاکستان نے تو اسمبلی کے فلور پر کہا تھا میرے پاس دستاویزات موجود ہیں میں پیش کروں گا, تو اس پر انہوں نے جواب دیا سر وہ تو سیاسی تقریر تھی. اس کا مطلب کیا ہے سیاسی تقریر کا؟ یہ ذرا مجھے یہ بتا دیں شاہ. دیکھیں یہ بات جو ہے کہہ دینا کہ سیاسی بات ہے. ہم ابھی کہہ رہے تھے کہ پرائم منسٹر ہو, ایم این ایز ہوں, اسمبلی کے اندر ان کو امیونٹی حاصل ہے کہ ان کے اوپر کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. میں اختلاف کرتا ہوں, میں کہتا ہوں کہ ایک بڑی عدالت ہے جو سن رہی ہوتی ہے. جو میاں نواز شریف نے بیان دیا تھا وہ بڑی عدالت پاکستان کے عوام انہوں نے سنا ہوا ہے. جو شاہ محمود صاحب کہہ رہے ہیں یا جو شاہ صاحب نے آج اسمبلی میں کہا امیونٹی تو ہے, لیکن وہ عدالت جو عوام کی ہے وہ فیصلہ کرتی ہے. ان کو اتنا بے بہرا نہ سمجھے, وہ فیصلہ کرتی ہے اور وہ فیصلے کا وقت اب آنے والا ہے. وہ سن رہے ہیں اگر غلط باتیں کی جا رہی. لیکن میں نے حمزہ شہباز کی تقریر سنی تھی جس میں انہوں نے کرپشن کے بارے میں بھی یہی بات کی. دیکھیے ہاشمی صاحب جو بات کر رہے ہیں تجربے کی بات کر رہے ہیں اور درست بات کر رہے ہیں, اصولی بات کر رہے ہیں. میں عرض کروں, میں آج کہتا ہوں کاشف آپ کے پروگرام میں, جناب اسپیکر آپ میرا گلا دبا سکتے ہیں, آپ ایوان میں میرا گلا دبا سکتے ہیں, میرا مائک بند کر سکتے ہیں, عوام کی کچہری میں میرا گلا کون دبائے گا؟ اور میں آج کہہ رہا ہوں تحریک انصاف نے فیصلہ کر لیا ہے عوام کی کچہری میں جانے کا, اور پرسوں انشاءاللہ پرسوں میں خانے وال جا رہا ہوں پہلی عوام کی کچہری لگانے. تو اس میں کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ میں اپنا موقف پیش کروں گا, میں بتاؤں گا اصلیت کیا ہے, میں ان کی کلائی کھولوں گا خانے وال میں کھڑے ہو کر انشاءاللہ پرسوں 16 تاریخ کو بعد نماز جمعہ. یہ خانے وال میں کریں گے, آپ بھی 27 کے بعد کچھ کرنے لائے ہیں؟ لیکن
بالکل میں لگتا ہے بھی یہ معاملہ تو ملاکھڑا میرے خیال ہے سڑکوں پہ ہی آ رہا ہے سارا کا سارا ہاشمی مسئلہ. صاحب کی بات، اور میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا سیزنڈ پارلیمنٹیرین ہے، اپنے تجربے کی بنیاد پہ بات کریں گے، اور اچھی بات ہے کہ انہوں نے یہ بات بالکل واضح کی کہ اپوزیشن کا رائٹ ہے، اور جو کچھ انہوں نے آج کیا وہ ایکسیپٹیبل ہے، وہ غلط نہیں ہے. آپ نے تو پچھلے بھی پیپلز پارٹی کی جب دور حکومت تھا اس میں بھی آپ نے دکھا دیا کہ نواز لیگ نے کس قسم کی اپوزیشن کی. آج تو یہ پلکارڈز اٹھا کے بیٹھے تھے، ہمیں تو کوئی پلکارڈز اٹھانے کی اجازت نہیں ہے، ہم یہ پیپر پرچے پہ لکھ کے بھی اگر یوں کھڑا کر دیں تو ہمیں کہا جاتا ہے اس کو نیچے رکھ دیں، دس از رانگ، آپ یہ نہیں کر سکتے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے لیے احتجاج کا طرز الگ، اور اگر ہمارے اپوزیشن احتجاج کرے تو وہ آپ کنسپیریسی کی شکل دے دیتے ہیں. آپ کہتے ہیں پارلیمنٹ مسائل حل کرنے میں ناکام ہے نا جی. دیکھیں میری امیدیں پارلیمنٹ سے وابستہ ہیں، اور مجھے یہ تکلیف ضرور ہوتی ہے ایز اے پارلیمنٹیرین خرابی تو پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں نا. اپنے مقاصد پورے کرنے کے لیے استعمال کریں. ہو رہی ہے نا، آپ اپنا جواب تو دیتے ہیں. اپنے مقاصد پورے کر رہی ہے. شازیہ ٹھیک کہہ رہی ہیں، پارلیمنٹ کی اہمیت ہمارے سے زیادہ تسلیم کر دیں، ٹھیک ہے نا. اب سوال یہ ہے پارلیمنٹ کو بے وقت یہ کر رہی ہیں. پارلیمنٹ کی تذلیل آج پارلیمنٹ کی تذلیل کی گئی ہے، آج پارلیمنٹ کی تذلیل حکومت نے کی ہے، نون لیگ کے ممبران نے کی ہے. آج آپ بتائیے اگر پارلیمنٹ میں بات نہیں ہو سکتی تو کہاں ہو سکتی ہے بات؟ کیا پارلیمنٹ ہے؟ اب میں نے یہی تو کہا کہ آج قوم دیکھ رہی ہے، امتحان ہے کہ یہ پارلیمنٹ ہے یہ مجلس شورا ہے. آج ثابت کر دیا ایاز صادق نے یہ مجلس شورا ہے، آج ثابت کر دیا نون والوں نے یہ شورا ہے، یہ پارلیمنٹ نہیں ہے. ہاشمی صاحب، یہ پارلیمنٹ مسائل کیوں نہیں حل کر سکتی؟ کیا وجہ ہے کہ وہ مسئلہ جس کو پارلیمنٹ کو حل کرنا چاہیے تھا، پیناما لیکس، وہ یا سڑک پہ جاتا ہے یا سپریم کورٹ میں جاتا ہے، اور ہاتھ دوسرے مسئلے کی طرح؟ دیکھیں اس کا اصل میں ذمہ داری اس پہ سب پہ آتی ہے. جس پارلیمنٹ میں پرائم منسٹر صاحب آ کے بیٹھتے بھی نہ ہوں، صوبائی حکومتوں کے اندر بھی وزرائے اعلیٰ بیٹھتے بھی نہ ہوں، اس پارلیمنٹ کی جو حیثیت ہے یقینی طور پہ کمزور ہو جاتی ہے. وہ پارلیمانی نظام ہی کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے. حزب اختلاف کو بھی، عمران خان صاحب کو بھی، شاہ محمود صاحب کو بھی اسمبلی کے اندر آنا چاہیے. تبھی یہ جو وقار ہے، پارلیمانی نظام تو انہوں نے چلانا ہے، اس کو عزت انہوں نے دینی ہے، اس کو باوقار انہوں نے دینا ہے. لیکن یہ ایسا ہو نہیں رہا، جس کی وجہ سے پارلیمانی نظام بھی کمزور نظر آتا ہے، اور اسمبلی سے لوگوں کی توقع بھی لیکن پھر ہم جمہوریت کے نعرے مارتے ہیں. ہمارے مسائل ہاشمی صاحب مجھے بریک کے بعد بتائیے گا، جب ہم جمہوریت کے اتنے نعرے مارتے ہیں ہر چیز میں، جب ہمارے پہ کوئی حرف آتا ہے یا ہماری باری آتی ہے ہم کہتے ہیں جمہوریت خطرے میں پڑ گئی، اور یہ جو جمہوریت کے خلاف ہے، یہ جمہوریت کے خلاف سازش کر رہے ہیں، یہ اس کے خلاف سازش کر رہے ہیں. غلط ٹرینڈ ہے جو گورنمنٹ آج کر رہی ہے، ٹرینڈ بالکل غلط ہے. بریک کے بعد میں بتائیے گا کیوں یہ بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد آپ کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین، آخری سیگمنٹ ہے چھوٹے جواب. ہاشمی صاحب، یہ سیاسی بیان کیا چیز ہے؟ ویسے میں پوچھتا ہوں کچھ اور زیادہ، لیکن ایکچولی یہ بات ٹھیک ہے. ہاشمی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ سیاسی بیان کیا چیز ہے یہ ہے پہلو چرانا. یہ ہے جب آپ کے پاس جواب نہ ہو اور آپ کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت نہ ہو تو جان چھڑوانے کا ایک طریقہ، جو کہ بٹ صاحب نے وہاں کیا، استعمال کیا. انہوں نے کہا یہ کیا ہے؟ دیکھیے یہ سمجھ، اس کیس کو لڑ رہے ہیں یہ صرف لیگل لینگویج سے. کاشف آپ اور میں جانتے ہیں یہ کیس اب لیگل نہیں رہا، یہ پولیٹیکل کم لیگل کیس بن چکا ہے. میں عرض کر رہا ہوں، بازاروں میں عید میلاد کا جلوس تھا، میں جا رہا تھا، میری گاڑی کے شیشے پر نوک کر کے ایک جوان نے کہا پیناما کا کیا بن رہا ہے؟ میں نے کہا لگے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا ڈٹے رہو. کھو پہ پیناما ڈسکس ہو رہا ہے، محلوں میں پیناما ڈسکس ہو رہا ہے، ہر ڈرائنگ روم میں پیناما ڈسکس ہو رہا ہے. جو عام آدمی جس نے پیناما کا نام نہیں سنا تھا اس کو پیناما آ گیا ہے. انہیں نہیں پتا ہے کتنے پر، اس کو یہ پتا ادھر ہوتا کیا ہے. ہاشمی صاحب، یہ سیاسی بیان کیا ہوتا ہے؟ ہاشمی صاحب یہ بھی سمجھائے نا جی، ساری پاکستانی قوم جاننا چاہتی ہے کہ جب وکیل کہے کہ جو وزیر اعظم کا فلور آف دا ہاؤس بیان تھا وہ سیاسی تھا، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے ہاشمی صاحب؟ اس کو سیریس نہ لیں. آواز نہیں آ رہی. ہاشمی صاحب اب آ رہی ہے آپ کو آواز؟
ابھی بھی نہیں آ رہی. آپ بتا دیجیے, میں ان سے آخر میں پوچھ لوں. ہاشمی صاحب دیتے جواب تو میرا خیال ہے کہ میری بھی کوئی اس میں معلومات میں تعلیم میں اضافہ ہو جاتا, کیونکہ سیاسی بیان جس طریقے سے کہا گیا, اور ارتضیٰ صاحب نے کہا کہ اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کہنا چاہ رہے تھے کہ وہ جھوٹ ہے, وہ سیریس نہیں لیا جائے. اور اگر وہ سیریس نہیں لیا جائے تو جب بھی وزیر اعظم صاحب جو 4 مرتبہ یا 5 مرتبہ 3 ساڑھے 3 برسوں میں آئے ہیں, اور جو کچھ انہوں نے کہا ہے وہ سب سیاسی بیان تھا اور سب جھوٹ. مجھے بتائیے گا کہ وزیر اعظم صاحب قومی اسمبلی کے فلور پہ ہمارے وزیر اعظم ہیں, ہمارے وزیر اعظم ہے, اور ہم یہ فلور ہے ہی اس لیے کہ وزیر اعظم وہ کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ میں نے جدہ کی فیکٹری بیچی, یعنی دبئی بیچی, جدہ گئے, جدہ بیچی, اور یہ ہیں حضور وہ ذرائع جن سے لندن کے فلیٹس خریدے گئے. قطر کا ذکر نہیں ہوا, اور میرے پاس نہیں, قطر تو ہے ہی نہیں نا, تو یہ ہے وہ ذرائع جس سے وہ خریدے گئے, میرے پاس ساری دستاویزات موجود ہیں. جج صاحب کہتے ہیں جی تو آپ کے پاس دستاویزات موجود ہیں, لے کر آئیں. وہ کہتے ہیں جی یہ سیاسی بیان تھا. اس کا کیا مطلب؟ نہیں ہے نا, دستاویز نہیں ہے نا, کیونکہ جو چیزیں عدالت میں پیش کی گئیں وہ الگ تھی, جو وزیر اعظم صاحب نے فرمائی وہ مختلف تھی. تضادات تو ان کی اپنی تمام اس کارروائی کے اندر نظر آئے نا. دینے کو تھا ہی کچھ نہیں, تو اس بنیاد پہ نہیں تھا نا جو انہوں نے فرمایا ہے, جو فلور پہ جو فلور آف دا ہاؤس میں کہا. دیکھیے کاشف, منی ٹریل ان کے پاس تھا نہیں, اور جو کہانی ان نے بنائی ہم نے ان کے ریکارڈ سے ثابت کر دیا, پی ٹی آئی کے نعیم بخاری نے, کہ جناب انویسٹمنٹ کے قابل ہی نہیں تھے. آپ کی گلف سٹیل جو ہے وہ تو 26 لاکھ درہم کی ڈیفیسٹ میں تھی. لیکن آج بھی اپوزیشن کے پیناما بل کو ایکسپٹ کر لے, ایک میکنزم آ جائے گا, اگر آج بھی ہم ان کو موقع دینے کو تیار ہیں. ہاشمی صاحب اب بہت ہی کم ہے, یہ سیاسی بیان کیا ہوتا ہے ہاشمی صاحب؟ ہاں یہ تو بتا دیں, کیا بتا دیتے, سارے کہہ رہے ہیں, ہاشمی صاحب بتائیں گے, اس کا جواب دیں گے. جو سپیکر نے دفتر میں کل کیا ہے تحریک استحقاق کو, یہ سپیکر شپ کی اعلیٰ روایات کے خلاف ہے. یہ اس نے ان کے اپنی حیثیت کو عوام کی نظروں میں کم کیا ہے. سپیکر کو حق دینا چاہیے تھا. تحریک استحقاق ہماری سب سے بڑا حق ہوتا ہے کسی ممبر کا, اور 20 ممبروں نے اگر دستخط کیے ہوئے تھے, شاہ صاحب کو بھی, مخدوم شاہ محمود قریشی کو بھی بولنے کا حق دینا چاہیے تھا. اس کے بعد اس کو اگر ریجیکٹ کرتا ہے ہاؤس, پھر ہاؤس کا حق ہے, لیکن اس بات کو وہاں. ہاشمی صاحب میرا وقت ختم ہو گیا, انفارچونیٹلی آپ کی آواز ہماری نہیں آ رہی تھی, میں نے کلوز کرنا پروگرام. لیڈر آف دا ہاؤس کا معاملہ ہے, تو جب آپ کلوز کریں تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ لیڈر آف دا ہاؤس جو کہ ووٹ لے کر اسی ہاؤس سے آئے ہیں. اجازت دیجیے ناظرین, اللہ حافظ.